औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना सलमान मुजाहिद बलोच एडवोकेट। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, इसे सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें, वॉच भी करें। जी हाँ, बिल्कुल, कल हमने देखा कि कल 14 अगस्त 2023 जो कि पाकिस्तान की आज़ादी का दिन है, इंडिपेंडेंस डे ऑफ पाकिस्तान है। कल जो है वो सैपर में निगरां वज़ीर आज़म पाकिस्तान अनवर उल हक काकड़ साहब की तकरीब हलफ बर्दारी हुई ऐवान सदर में, और सदर ममलकत आरिफ अलवी साहब ने जो है वो निगरां वज़ीर आज़म से हल्फ लिया और टेकिंग सेरेमनी हुई और ऐवान सदर में उसमें जो है वो तकरीबन जो है वो सारे ज़ोमा हज़रात मौजूद थे, जिसमें चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ भी मौजूद थे, साबिक़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद थे, चारों सूबों के गवर्नर्स मौजूद थे, वज़ीर आला मौजूद थे, साबिक़ वफाकी वज़रा मौजूद थे, जो है वो हमारी जो फोर्सेस के जो कमांडर हैं वो भी मौजूद थे, शमशाद मिर्ज़ा साहब, साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब, और इसके अलावा भी और डिग्निटीज़ मौजूद थे। लेकिन कल एक बात अजीब सी नोट की गई कि सदर ममलकत का जो थोड़ा सा जो लहजा था वो थोड़ा सा जो है वो तुर्श था, तल्ख था। उनका वो एटीट्यूड कुछ ऐसा था कि वो शायद पसंद नहीं कर रहे थे, लेकिन बहरहाल उनको जो जबरन ये हलफ बर्दारी करवानी पड़ी। तो कल के साथ ये निगरां वज़ीर आज़म का जो एक मरला था वो पूरा हुआ, और कल जो है शहबाज शरीफ साहब जो है वो अपने ओहदे से सबकदोश हो गए। उनका जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नाउ ही इज़ एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान। कल उनको भी गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। कल जब निगरां वज़ीर आज़म काकड़ साहब को जब गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा था तो उसमें एक नई बात हुई, एक अजीब बात हुई जो पहले कभी नहीं हुई, कि ड्यूरिंग दी परेड ऑफ गार्ड ऑफ ऑनर काकड़ साहब ने एकदम से जो है वो लेफ़्ट साइड को मुड़ के जो है वो सलाम पेश किया। बज़ाहिर तो ये सलाम जो है वो पाकिस्तान के झंडे को था, लेकिन साथ में दो झंडे और भी मौजूद थे, और अब कहने वाले कुछ और भी कह रहे हैं कि सलाम किसी और को था। बहरहाल एनीवेज़ कल जो ये मरला मुकम्मल हुआ। अब जो है वो वफा की काबीना के हवाले से नामों की जो है वो क्या कहते हैं सर्कुलेशन हो रही है, स्पेकुलेशन हो रही है, कौन वफाकी वज़ीर होगा, कौन कैबिनेट का हिस्सा होगा। उसके साथ साथ हमने देखा कि सिंध असम्बली और बलोचिस्तान असम्बली को भी जो है वो तहलील कर दिया गया है अपनी मुद्दत पूरी होने पर, और दोनों असम्बलियाँ जो है तहलील हो चुकी हैं। लेकिन जो बलूचिस्तान के वज़ीर आला हैं कुद्दुस बजंजो साहब, वो निगरां वज़ीर आला हैं जब तक नया केयर टेकर चीफ़ मिनिस्टर बलूचिस्तान नहीं आया था, और इसी तरह से जो है वो मुराद अली शाह साहब भी अभी जो है वो निगरां वज़ीर आला हैं जब तक नया केयर टेकर चीफ़ मिनिस्टर सिंध नहीं आ जाता। और रात हमने देखा कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई, और मुत्तफ़िका तौर पे अपोजिशन लीडर राना अंसार जो कि MQM की नॉमिनी है और GDA की सपोर्ट है उनको, और और निगरां वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने जो है वो बाहमी इत्तफ़ाक़ कर लिया, एग्री कर लिया। और रात हमने देखा कि MQM पाकिस्तान ने हंगामी अपनी राब्ता कमेटी की मीटिंग बुलाई। उसके बाद जो है वो जो नाम पेश किए गए थे केयर टेकर चीफ़ मिनिस्टर के लिए उन पर गौर किया गया, और उसके बाद जो है वो जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब की हतमी मंजूरी दे दी गई। उसके बाद अपोजिशन लीडर राना अंसार ने चीफ़ मिनिस्टर सिंध को आगाह किया, और फाइनली दोनों ने जो है वो इनकी अप्रूवल दे दी और दोनों ने साइन कर दिए। दोनों के दस्तखत से ये अलामिया जारी हो गया। उसके बाद हमने देखा कि जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब जो है वो केयर टेकर चीफ़ मिनिस्टर सिंध जो है वो अपॉइंट हो गए हैं। गवर्नर सिंध ने जो असम्बली को अप्रूव कर लिया और उनका नोटिफिकेशन भी कल जारी कर दिया गया है। आज जो है 15 अगस्त से, यानी कि आज भारत जो है अपना योम आज़ादी मनाता है, लेकिन आज जो है वो तकरीब हलफ बर्दारी निगरां वज़ीर आला सिंध की नहीं हुई, अब वो कल होगी, और उसकी डेट जो है वो 16 अगस्त है। कल जो है जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब जो है वो निगरां वज़ीर आला सिंध का हलफ उठाएंगे। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब जो है वो कराची से हैं। कराची में ही उन्होंने अपनी तालीम हासिल की, इब्तदाई तालीम हासिल की, फिर अपना LLB भी उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी से किया। 1981 में उन्होंने अपनी वकालत का आगाज़ किया कराची से, और 2002 में वो हाई कोर्ट सिंध में जो है वो जज अपॉइंट हुए, और उन्होंने जो है यहाँ पे तकरीबन 2015 तक जो है वो अपनी खिदमत अंजाम दी। चीफ़ जस्टिस ऑफ सिंध हाई कोर्ट भी रहे। उसके बाद वो 2015 में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बन गए, और 2022 में वहाँ से रिटायर हुए। मैं भी बस बहैसियत वकील उनके सामने 2010, 2011, 2012 में पेश होता रहा हूँ, और काफ़ी डेडिकेटेड हैं, डिटरमिन्ड हैं, और कंसिस्टेंसी है, और मैन ऑफ प्रिंसिपल है, और मेरिट पे फ़ैसला करते हैं। अगर केस में आपका मेरिट बनता है तो आपको बिल्कुल रिलीफ देते हैं और कोई प्रेशर नहीं लेते। तो ये आने वाले दिनों के लिए और
صوبہ سندھ کے لیے اور ख़اص کر کے کراچی کے لیے ایک اچھا نام ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے بہتری آئے گی معاملات میں. اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایک دم سے جو ہے وہ کامران خان جو ایک نامور اینکر ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کہ نگراں حکومت کے آتے ہی اور نگراں وزیر اعظم کے آتے ہی جو ہے وہ معاملات میں تیزی آ گئی ہے. خاص کر کے پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ہے وہ تیزی آ گئی ہے اور کچھ لسٹیں بن گئی ہیں. کچھ لسٹوں میں جو ہے وہ ایسے نام دے دیے گئے ہیں, پیپلز پارٹی کی قیادت کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ آئندہ الیکشن میں یہ لوگ ہمیں نہیں چاہیے. انہوں نے کسی کا سسٹم کا ذکر کیا ہے کہ جو سندھ میں بہت مشہور ہے, یعنی ہر چیز چلانے کے لیے یہاں پہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے, ان کے وزراء نے, ان کے لوگوں نے ایک سسٹم قائم کر دیا. یعنی کرپشن کے معاملات کو, جو اربوں خربوں کی کرپشن ہوتی ہے, اسے سسٹم کا نام دیا گیا ہے جس میں بیوروکریٹس بھی شامل ہیں, افسران بھی شامل ہیں, اوپر سے لے کے نیچے تک, اور سب ایک سسٹم کا حصہ ہیں. اور تو یہ بھی انہوں نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ سسٹم کو بھی توڑنے کے لیے اور ان سے اربوں خربوں کی رشوت کی جو ہے وہ ریکوری کرنے کے لیے ادارے متحرک ہو گئے, اور ہم آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ کارروائیاں بھرپور طریقے سے کی جائیں گی جیسے نگراں حکومتیں قائم ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ ساتھ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ گجر نالہ کراچی کا ایک مشہور نالہ ہے, اس کے اطراف میں جو ایک وہ ڈرائیو چلی تھی انکروچمنٹ کے حوالے سے, یعنی کہ وہاں پر جو اطراف میں لوگوں نے جو گھر بنا لیے تھے جس کی وجہ سے ہر دفعہ بارش میں جو ہے لوگوں کے گھر ڈوبتے تھے, ان کو وہاں سے ریموو کرنے کے لیے سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ ان کو ریموو کیا جائے تو ان کو ساتھ ساتھ ان کا سبسٹیٹیوٹ بھی دیا جائے, ان کا متبادل دیا جائے, ان کو ایک ایسی آبادی, ایک ایسی سوسائٹی بنا کے دی جائے, ایک ایسی کالونی بنا کے دی جائے جہاں پہ انہیں ان کا پلاٹ دیا جائے, ان کو ان کا معاوضہ دیا جائے, پیسے دیے جائیں. جس طرح سے مشرف صاحب کے دور میں ناردرن بائی پاس جب بنا تھا تو لوگوں کو لیاری ایکسپریس جب بنا تھا وہاں سے لوگوں کو اٹھا کے مارچ کوٹ سے آ کے ایک مشرف کالونی بسائی گئی تھی, ماری پور میں ایک مشرف کالونی بسائی گئی تھی, وہاں ان کو پلاٹ بھی دیے گئے تھے, انہیں معاوضہ بھی دیا گیا تھا. سپریم کورٹ نے حکم 1 سال پہلے وزیر اعلیٰ سندھ کو دیا تھا, لیکن وزیر اعلیٰ سندھ نے اس پہ عمل نہیں کیا اور ان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست جو ہے وہ پینڈنگ تھی 1 سال سے. اب جو ہے 16 اگست 2023 کو سپریم کورٹ کا بینچ جو ہے کراچی سپریم کورٹ رجسٹری میں آ رہا ہے, یہاں پہ کیسز کی سماعت کرے گا. اس میں 16 اگست 2023 کو سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے خلاف کنٹیم آف کورٹ کی اپلیکیشن جو دائر تھی, جو پینڈنگ تھی 1 سال سے توہین عدالت کی درخواست, وہ فکس کر دی گئی ہے اور 16 اگست کو اس حوالے سے سنوائی بھی ہوگی اور مراد علی شاہ کو نوٹس بھی جاری کر دیا گیا ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اب ان معاملات میں تیزی آئے گی. جو 15 سالہ ایک دور حکومت تھا ظلم و جبر کا سندھ میں, خاص کر کے شہری علاقوں میں کراچی کے عوام کے اوپر, اس سے اب نجات تو مل گئی ہے, لیکن آنے والے دنوں میں اس کا کفارہ بھی ہونا چاہیے, اس کا مداوع بھی ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز ہوئی ہے, آج جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سندھ میں خاص کر کے حلقہ بندیوں کے حوالے سے جو ایک اپلیکیشن تھی دائر تھی, اس کے اوپر سماعت ہوئی ہے. چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ حلقہ بندیوں کا معاملہ جو ہے وہ بڑا حساسیت ہے, سینسٹیو میٹر ہے, اس کو فل فور کیا جائے اور اس میں کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہوگا. ویسے لوگوں کے بہت اعتراضات ہیں خاص کر کراچی اور سندھ کے حوالے سے. اس معاملے کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے, چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو واپس بھیج دیا ہے اور اس ڈائریکشن کے ساتھ کہ حلقہ بندیاں کی جائیں. اس کے ساتھ ساتھ جب چیف جسٹس آف پاکستان نے الیکشن کمیشن اور پاکستان کے وکیل سے یہ پوچھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کب کرانے جا رہا ہے, تو ان کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل نے کندھے اچکا کے کہا کہ کوئی جواب نہیں دیا. اٹ مینس کہ چیف جسٹس نے کہا کہ اب تک الیکشن کی کوئی ڈیٹ ڈیسائیڈ نہیں کی گئی. ساتھ ہی ساتھ سندھ میں نگراں کابینہ کے حوالے سے بھی جو ہے معاملہ تیز ہو گئے, کیونکہ جب کل نگراں وزیر اعلیٰ حلف اٹھا لیں گے, اس میں جو اتحادی جو مین جو اسٹیک ہولڈر ہے وہ MQM پاکستان ہے, اور MQM پاکستان جو ذرائع بتاتے ہیں, میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ 4 وزارتوں کی خواہاں کہ میکسیمم اس میں حصہ مل جائے نگراں کابینہ میں. رابطہ کمیٹی کا آج اجلاس طلب کر لیا گیا ہے, اس میں یہ غور و خوض ہوگا کہ MQM کی طرف سے کون وہ لوگ ہوں گے جو نگراں کابینہ میں شامل ہوں گے. اسی کے ساتھ اپنے سلمان مجاہد بلوچ ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے. یہ میرا YouTube چینل ہے, اسے سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں, شیئر بھی کریں. جلد آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.